This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़ का प्रोग्राम अहले कलम और मैं हूं मेज़बान राजा कौसर सईदी। आज हमारी खुशनसीबी कि हमारे दरमियान वतन अजीज़ के मारूफ समाजी रहनुमा, फर्स्ट वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर डिस्ट्रिक्ट 305 एंड 1 पाकिस्तान लायंस क्लब इंटरनेशनल, आप मुमताज़ कारोबारी शख्सियत भी हैं और चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान के फ़ाल मेंबरान में आपका शुमार होता है। आपका ताल्लुक़ मदीनतुल औलिया मुल्तान से है और मैं उन्हें इस शेर के साथ प्रोग्राम अहले कलम में खुशामदीद कहने जा रहा हूँ कि अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहाँ में, अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहाँ में, है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। जनाब मोहम्मद वसीम शेख, आपको खुशामदीद कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम अहले कलम में तशरीफ़ लाए। थैंक यू सो मच। वसीम भाई, आपसे पहला सवाल ये है कि ये जो समाजी खिदमत है, इसका जो शऊर है आपकी ज़ात का हिस्सा कब बना? सबसे पहले तो मैं आपका और मक्स टीम की पूरी टीम का मैं मशकूर हूँ कि आज उन्होंने मुझे मौका दिया और अपने स्टूडियो में आने की दावत दी, और मैं आज खुश नसीबी फील कर रहा हूँ कि आपके 1 साल होने के प्रोग्राम में मुझे आपने ये इज़्ज़त अफ़ज़ाई बख्शी, जिसके लिए मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ, जो खालिक कायनात भी हैं। बिलाशुबह इंसान के लिए ज़िंदगी में तो इंसान अपने लिए सब कुछ करता है, और ज़िंदगी के साथ साथ अगर आप अपनी आखिरत की फ़िक्र भी करें तो मैं समझता हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी को मवाज़ने के तौर पे मोतदल रख सकते हैं। तो मैं आज से 20 साल पहले मैंने अपनी लाइनिज़म का आगाज़ किया। पेशे के एतबार से टेक्सटाइल से बिलोंग करता मैं एक काम के सिलसिले में एक जगह पे गया, तो वहाँ पे हमारे बड़े भाई और बड़े ही हमारी शफीक इंसान हैं, उन्होंने मुझे कहा कि आप मुझे बहुत अच्छे लगे हैं, तो मैं आपको दावत देता हूँ आप इस साइड पे आएँ। तो मैं समझता हूँ कि आज 20 साल बाद अगर मैं मुआवजना करूँ तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला की कोई ख़ास करम नवाज़ी थी उस वक्त पर जब मुझे इंसानियत की खिदमत का मौका मिला। और मैं इंसानियत की खिदमत करते हुए मैं बड़े बावसूख अपने दिल की बात करूँगा कि लोग नींद के लिए नींद की गोलियों का सहारा लेते हैं, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मेहरबानी से जब किसी भी इंसान खिदमत इंसानियत एक मुस्कुराहट से भी हो सकती है, आप अपनी बिसात के अंदर रह के किसी को हुस्न इखलाक से भी आप पेश आ सकते हैं। तो जब ये सारा कुछ करने के बाद जब मैं रात को बिस्तर पे जाता हूँ तो मेरा ज़मीर भी मुतमईन होता है और मैं भी मुतमईन होता हूँ। वाह वाह वाह। यकीनन ये जो समाजी खिदमत है ये आपकी ज़ात का हिस्सा बन गई, तो क्या इसमें आपके जो दीगर फैमिली मेम्बर्स हैं तो क्या वो भी इसमें आपके साथ शरीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बहन भाई जो हमारा कारोबारी सिस्टम है, मैं अपने भाइयों को साथ लेके चल रहा हूँ। हम एक जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि पाकिस्तान के उन चंद एक घरानों में हमारा शुमार होता है जहाँ आज भी एक हांडी पकती है। सुभान अल्लाह, सुभान और हमारा कारोबार भी एक है, हम दिल से भी एक हैं, और हमने अपनी फ्यूचर प्लानिंग भी इस तरह की कि जहां अब हम भाइयों के घर बन रहे हैं वो सब दीवार के साथ दीवार हैं। वाह वाह। और मैं समझता हूं कि ये शुरुआत मैंने अपने घर से की, और मेरे भाई और मेरी फैमिली का हर वो बंदा जो साहिब इस्तिताअत था, मैंने उसको अल्लाह की तरफ
خلق انسانیت کی خدمت کے لیے جب دعوت دی تو یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے مجھے بہت پازیٹیو جواب ملا، اور الحمدللہ ہم ایک سمجھ لیں کہ لوگوں کے لیے جن کو ضرورت ہوتی ہے وہ دور دور سے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، اور میرے دوستوں کا ایسا ایک جھرمٹ بن گیا ہے کہ مجھے اب الحمدللہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ میرے پاس بات آتی ہے، میرے آنے سے پہلے ہی میرے دوست اس کو حل کر چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے جناب وسیم شیخ صاحب کی گفتگو سنی، اور اس کا محور و مرکز ایک ہی ہے کہ اللہ عز و جل کی عبادت کے ساتھ ساتھ مخلوق کی خدمت کی جائے تو دنیا بھی راضی اور اللہ عز و جل بھی راضی ہو جاتا ہے۔ اور یہاں مجھے ایک شعر وسیم بھائی کی خدمت میں پیش کرنے کی اجازت دیجیے کہ ایسے رہا کرو کہ کریں لوگ آرزو، ایسے رہا کرو کہ کریں لوگ آرزو، اور ایسا چلن چلو کہ زمانہ مثال دے۔ تو یقیناً اس شعر کی عملی تفسیر جو ہیں وہ جناب وسیم شیخ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اچھا وسیم بھائی، یہ جو آپ کا لائنز کلب ہے، ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اس کے بارے میں نہ جانتے ہوں، لیکن اکثریت جو ہے وہ لائنز کلب کی سماجی خدمات سے واقف ہے۔ تاہم میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کو لائنز کلب کا جو پلیٹ فارم ہے اور اس کی جو بیس ہے اس کے بارے میں بتائیے گا۔ جی، لائنز کلب انٹرنیشنل دنیا کے 200 سے زیادہ ممالک میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور یہ دنیا کی سب سے بڑی فلاحی تنظیم ہے جو سیلف فنڈنگ سے ہوتی ہے، اس کی کوئی فنڈنگ نہیں ہوتی۔ ہم 5-7 دوست کٹھے ہوتے ہیں یا 5-7 گھر کے لوگ کٹھے ہوتے ہیں تو ایک پروجیکٹ ہمارے سامنے ہوتا ہے کہ ہم نے یہ پروجیکٹ کرنا ہے، تو وہ جو اپنی استطاعت کے مطابق کوئی اس میں 5 روپے ڈالے، کوئی 10 روپے ڈالے، کوئی 10 لاکھ ڈالے، تو وہ بغیر کسی کہ بتائے ہم وہ فنڈ جنریٹ کرتے ہیں، اور جو ہمارے سامنے پروجیکٹ آتا ہے تو ہم اس کو سر انجام دیتے ہیں۔ لائنز کلب انٹرنیشنل ہمارا فیلوشپ سے آغاز ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر انسان بیزی ہے، کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ایون بھائی بہن دوست بیٹا باپ ایک چھت کے نیچے رہ رہے ہوتے ہیں، لیکن کئی دن تک وہ ملاقات نہیں کر پاتے۔ کسی کی جاب کا ٹائم 9 بجے ختم ہوتا ہے تو صبح اس نے 10 بجے جانا ہے، کسی نے 6 بجے جانا ہے تو صبح ارلی جانا ہے، کوئی آ رہا ہوتا ہے تو کوئی جا رہا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلا لائنزم میں جو سب سے پہلا وہ تھا وہ ہے فیلوشپ، آپ کی دوستیاں، آپ کا پیار، آپ کی محبت، ایون یہاں سے آپ کے رشتے تک ایک دوسروں کے گھروں میں ہماری یہاں اگزامپلز ہیں کہ یہاں پہ ہوئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے ہاتھ بڑھتے ہیں ہم خالق انسانیت کی خدمت اتنے زیادہ اچھے طریقے سے ہم کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، ہم 4 لوگ جب ملیں گے اپنے اپنے بساط کے مطابق ہم ایک ایکٹیویٹی کر سکیں گے۔ ہم اگر جب 8 لوگ ملیں گے تو ہم 2 ایکٹیویٹیز کی بجائے ہم 4 پروجیکٹس کریں گے۔ تو لائنز کلب میں کام وہی ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں احکامات دیے، ہمیں اس کی تربیت دی کہ آپ لوگوں کو کھانا کھلائیں، لوگوں کو تعلیم دیں، لوگوں کو آپ ہر قسم کے جو آپ آسانیاں میسر کر سکتے ہیں وہ کریں۔ صرف لائنز کلب انٹرنیشنل نے ہمارے ہی اسلام سے وہ چیزیں پک کی اور ایک تنظیم بنا دی جو پوری دنیا میں اس کو رائج کر دیا۔ اس میں نہ رنگ ہے، نہ نسل ہے، نہ مذہب ہے، سب کو ایک لیول پہ جو ہمارے نبی نے فرمایا تھا اسی چیز کو انہوں نے اڈاپٹ کیا، اور ہم اس کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں۔ ہاں، بحیثیت مسلمان ہمارا اسلامی طور پہ ہمارا اس پہ ایمان ہے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں یہ ہمارے اسلام کے بنیادی رکنیت میں سے ہے، اس لیے ہم اس کو زیادہ سے زیادہ کرتے ہیں۔ اس کی ممبرشپ کے لیے ہم ورکنگ اس لیے کرتے ہیں کہ پوری دنیا میں ہر جگہ پہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی آپ کو حساب دینا ہوتا ہے۔ تو جیسے دیکھیں، میں نے آپ کو بتایا کہ ہم سے چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، ان کی ساری جو پوری کی پوری ورکنگ ہوتی ہے ممبرشپ
पे होती है। क्यों? उनसे जो उनको फंड्स जनरेट होते हैं वो हमारा लायंस क्लब इंटरनेशनल फाउंडेशन एक बना हुआ है, उसके ज़रिए वो जो उनके ड्यूज़ इकट्ठे होते हैं उसका कुछ हिस्सा लायंस क्लब इंटरनेशनल फाउंडेशन में फंडिंग की सूरत में वहाँ जाता है और वो आगे गरीब मुल्कों में उसको डिवाइड हो जाता है कि अगर आप वहाँ पे भी अगर पैसे देते हैं तो वो भी आपके पैसे वापस किसी न किसी सूरत में आपके पास भी आते हैं। जैसे अभी आपको मैं मिसाल देता हूँ, अभी हमारी कोयटा में बलूचिस्तान में ज़लज़ला आया था तो इंटरनेशनल लायंस क्लब की तरफ से यहाँ फंडिंग हुई, दोस्तों ने फंड्स इकट्ठे किए तो वहाँ पे खैमे भी दिए गए, गरम कंबल भी दिए, अद्वियात भी दी, खाने पीने की चीज़ें भी दी। यानी कि आपको अगर आप 10 रुपये इकट्ठे कर रहे होते हैं तो आपको 10 रुपये वहाँ से भी आते हैं जहाँ आपने अपने ड्यूज़ दिए होते हैं इंटरनेशनल से। तो ये चीज़ें ये आपको विद द पैसेज ऑफ टाइम मिलती हैं। और मैं आपके प्लेटफॉर्म से मैं लोगों से पुर इल्तमास गुजारिश करूँगा कि आए हमारा साथ दें, अपने लिए, अपने सुकून के लिए, अपने इत्मीनान कल्ब के लिए। ये कल भी आपके काम आएगा, ये आज भी आपके काम आएगा और कल जब हम और आप इस दुनिया में नहीं होंगे ये तब भी उस कब्र में जहां हम सो रहे होंगे वहां पे भी ये हमारे काम है। नाज़रीन, दरिया को दश्त, दश्त को दरिया दिया गया, दरिया को दश्त, दश्त को दरिया दिया गया, जैसा किसी का ज़र्फ़ था वैसा दिया गया। तो ये कतरा कतरा दरिया बन रहा है और कड़ी से कड़ी जुड़ रही है। तो एक लायंस क्लब इंटरनेशनल का सिलसिला जो है पूरी दुनिया में खिदमत खल्क़ के हवाले से जारी व सारी है। वसीम भाई से बातें होंगी, वक्फे का वक्त हुआ जाता है, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबान है शमा, बोले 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 दिल बोले, कोई डिश आई लव यू कहे, कोई मिस यू का सिग्नल बने, रोज शमा की हो मैं फिर रौनक बने बेटेबल। बोले की बोलियां, साइकिल की सुबह है शमा, अभी मम्मी का है ये दुआ, रोज शमा की हो मैं फिर रौनक बने बेटेबल। बोले की बोलियां, साइकिल की सुबह है शमा, तकरार भी यही प्यार भी, तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी, तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी, रोज शमा की हो मैं फिर रौनक इनएविटेबल। बोली की बोलियां, साइकिल की जुबान है शमा, की जुबान है शमा। ट्वाइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा वनस्पति, बोले दिल की बोली। कोरोना में एहतियात का सभी बोलते हैं, मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता। मुकम्मल एहतियात करे पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर बाहर से नहीं अंदर से भी करे डिसइंफेक्ट। घर, दफ्तर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्पिटल्स, किसी भी जगह
फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों को करें मुकम्मल डिसइंफेक्ट। WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक तैयार किया गया और पाकिस्तान की तमाम मुस्तनद लेबोरेटरी से सनद याफ्ता फुलायर डिसइंफेक्टेंट, जो करे हर तरह के जर्म्स और वायरसेस का 99.9% खात्मा। और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर 1, 3, 5, 10 और 30 लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है। ठीक है, पैसे तेरी मर्जी दे, लेकिन मेरे को वॉशरूम, टॉयलेट ते फर्श शीशे वाली कार लिश्क दा चाहिए। बीबी फिक्र ही ना करो, मैं तो इवें विज करे सा वॉशरूम इवें जगमग जगमग होसी। मासी विज मुंह नाल नहीं करना, इंदे नाल करने। विज आया दाग ते जरासीम दा सफाया, सेहत सफाई ते पाकीज़गी गिन के आया, क्यों जो सफाई निस्फ ईमान है। वल लिटे मेरा ते विज दा कमाल, जनूबी पंजाब दा पहला ब्रांड, इंटरनेशनल मेयार, जिंदगी खुशगवार। वो भी क्यों ना सराइकी जो किया। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। मिस्त्री साहब इंदा कुछ थी सकती? पट के नवा लगती। पैसे कितने ते टाइम कितना? 8000 दू दिहाड़े। इयो नवा थी वैसी बाजी। तुसा करे सो एक रेसी ओ भी 2 मिनट है। ठीक है ना, 5000 मैं देता। साडे जनूबी पंजाब दा अपना बेस्ट बाथरूम ते टॉयलेट क्लीनर, पुराने जिद्दी दाग ही नहीं, जरासीम ते वायरस दा भी खात्मा। मिस्त्री से 5000 घिन आयो। खुले पैसे हैं। विज़दा मतलब शर्त या सफाई। फखर नाल गिनो, एतमाद नाल वरतो। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। किहड़े दाग ते किहड़े धब्बे, विज दे अग्गू भी कोई टिक दे। फर्श ते देखो चमचम चमके, टॉयलेट भी लिशकारे मारे। पहला ब्रांड सादा अपना ते दूजा माल असा नहीं घिनना। विज दा ए पैगाम है बेली, तंदुरुस्ती इनाम है बेली। नित ईमान सफाई वे, तंदुरुस्ती दी पौड़ी ही वे। तंदुरुस्ती हरगिज न वन जाए, विज आज ही घर घेन के वन जाए। विज कहनी तो सफाई कहनी। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। वेलकम बैक नाज़रीन, आप सुन रहे थे कि जनाब वसीम शेख लॉयंस क्लब के हवाले से जो सरगर्मियां हैं उनका जिक्र कर रहे थे। जनाब वसीम शेख, ये बताइएगा कि जो लॉयंस क्लब का प्लेटफॉर्म है, यकीनन इसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं, तो पाकिस्तान में ख़ास तौर पर कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट जिस पर काफ़ी अरसे से काम हो रहा है और इस वक्त भी उस पर कुछ ना कुछ कोई ऐसी चीज़ें जो खुसूसी अहमियत की हामिल हैं, ज़रा उसके बारे में बताइएगा। बाकी चीज़ें मैं बाद में पूछता हूँ। कोई एक प्रोजेक्ट ऐसा। हम इस वक्त कोविड के मामला से गुजर रहे हैं, और आप देखें कि आज से 2 साल पहले जो कोविड के हालात थे, जब सब कुछ लॉकडाउन में हो चुका था, इवन हम नमाज के लिए मस्जिदों तक भी नहीं जा सकते थे। और हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि हमारे लिए जो सबसे मुकद्दस जगह है, जिसको हम खाना काबा कहते हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी जो हमारे लिए मुकद्दस तरीन जगह हैं, इसी तरह हमारी जितनी भी मुकद्दस मकामात हैं वो सब बंद थे। लोगों के कारोबार भी बंद थे, रोजगार भी नहीं थे। तो इस सिलसिले में हमने जो लायंस क्लब इंटरनेशनल ने जिस चीज़ को ज़्यादा उजागर किया वो था हंगर, कि कोई भी बंदा भूखा ना सोए। और मैं आपको एक सच्ची बात बताऊंगा
यहीं आपके बड़े करीब, आपसे 1.5 से 2 किलोमीटर के फासले पे जनरल बस स्टैंड है वहाँ पे। आजकल तो वहाँ माशाल्लाह सैलानी ने भी अपना जगह बना दी और आसपास भी और आ गए। तो वहाँ एक हमारे दोस्त हैं, हमारे लाइन मेंबर हैं, मैं जिनका जिक्र इसलिए करना चाहूँगा क्योंकि मैं इसका आई विटनेस हूँ कि मेरे चचा जो कि लकड़ी का उनका बिजनेस है, तो एक दफ़ा मैं उनसे मिलने के लिए गया तो एक रेडी वाला वहाँ खड़ा हुआ था। तो मेरे चचा ने उनसे पूछा कि यार कैसे मामलात जा रहे हैं। उसने कहा जी मामलात तो आपके सामने है, हर चीज़ बंद है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला रोटी दे रहे हैं। तो उनसे पूछा गया कि यार किस तरह आप अपना गुजारा करते हैं। उन्होंने कहा जी हमें अपनी फ़िक्र नहीं होती, हमसे ज़्यादा हमें अपने इस बेज़ुबान जानवर की फ़िक्र होती है। हमारा खाना अल्लाह ताला ने हमें दे दिया, हम डेली मैं अपने बच्चों को इस गदर रेडी पे बिठाता हूँ जिस पे मैं लकड़ियाँ लाद के अपना पेशा कमाता था। तो मैं आज उनको उस पे बिठाता हूँ और मैं चला जाता हूँ इत्तफाक मोटर्स पे, जो कि हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त रज़ा जाफरी साहब, इमरान रज़ा जाफरी साहब, जो प्रेसिडेंट हैं मुल्तान विजन लायंस क्लब के, वो एक डेली प्रोजेक्ट करते हैं जो दोपहर 1 बजे से लेकर 2 बजे तक वो वहाँ पे तकरीबन 150 के करीब बंदा वहाँ से रोज़ाना खाना लेता है। और मैं जब उसने मुझे ये बात कही कि जी मैं वहाँ जाता हूँ और वहाँ पे अपने लिए और अपने बच्चों के लिए खाना लेके आता हूँ और अपने बेज़ुबान जानवर के लिए मैं तगदो करके किसी से उधार लेकर किसी से कुछ करके मैं उसका खाना करता हूँ, तो मैं सोचा कि अल्लाह ताला की ज़ात कितनी गफ़ूरुर रहीम है कि हम कहाँ कहाँ हमें पता नहीं होता, ऐसे लोग हमसे मुस्तफ़ीद हो जाते हैं। तो मैं इस किस्म के बहुत सारे हैं, लोगों के घरों तक राशन हमारे लायंस क्लब की तरफ से पहुंचाए गए पूरे पाकिस्तान में, और यही काम पूरी दुनिया में हुआ। लेकिन बहैसियत मुसलमान, जैसे मैंने आपको कहा कि हमें ये पूरी तरबियत है एक मुसलमान की हैसियत से कि आप तब तक ना सोएं ना खाएं जब तक कि आपका हमसाया भूखा है। अगर आप ऐसा कर गए तो आप अल्लाह को जवाब दे होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि हमने लायंस क्लब इंटरनेशनल के प्लेटफार्म के ऊपर हमने कोविड के दिनों में हमने कोई बंदा ऐसा नहीं था जहाँ तक हम नहीं पहुँचे। हाँ, अगर बाई मिस्टेक कोई रह गया हो तो वो अल्लाह ताला उस हामी नासिर है, लेकिन हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी तरफ से तमाम कोशिश की कि हम हर ज़रूरतमंद तक पहुँचें, और हमने बड़े रास्ते अपनाए। हमने उन लोगों को जिनकी इज़्ज़त नफ्स के ऊपर हर्फ ना आए, हमने उनको दूसरे रास्तों से गिफ्ट, जी वाइट कॉलर मैन आप जिसको कहते हैं, हमने उनको ऐसे ऐसे तरीके से गिफ्ट की सूरत में चीज़ें दी, उनको उधार क्या के चीज़ें दी ताकि उनका किचन डिस्टर्ब ना हो, मजरू ना हो, और अल्लाह ताला का हुक्म के मुताबिक हम इस भूख और अफलास के टाइम में, जो एक ऐसा वक्त है जो किसी भी के लिए भी खुशी के साथ नहीं आया, मजबूरी का वक्त था। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा एक बहुत मेजर कुदरती आफत में जो हंगर रिलीफ का प्रोजेक्ट था, इस पे हमने बहुत ज़्यादा काम किया। गोया मुआशी बहरान के दौरान आपने अपने प्लेटफॉर्म से अनगिनत लोगों की मदद की, और यकीनन मैं समझता हूँ ये काबिल सताइश और काबिल तकरीम है। अच्छा, इसके अलावा जो आपका लायंस क्लब का सिलसिला है, इसमें मरीजों के लिए भी मैंने देखा कि बहुत सारे काम हो रहे हैं, कैंप्स लगते रहते हैं, और आपकी एक पूरी टीम है, तो उस हवाले से भी हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। मैं आपको एक बात बताऊं, मैं यहीं आपके करीब स्टेडियम के पास एक कैंप लगवाया, तो आप यकीन करें एक 70 साल का बूढ़ा शख्स मेरे पास आया। उसने मुझे कहा बेटा ये कैंप आप लोगों ने लगवाया है। तो मैंने कहा जी हमने नहीं लगवाया, अल्लाह की मदद से लगा है, हम तो बस अल्लाह के भेजे हुए वो बंदे हैं जो आपके लिए हाजिर हैं। तो अंदर 3 स्पेशलिस्ट डॉक्टर बैठे हुए थे, वो बुज़ुर्ग अंदर गए, उन्होंने चेकअप कराया। आप यकीन करें उस बुज़ुर्ग के अल्फाज थे जो मैं आज कहूँगा। मैंने कहा जी
یہ सराकी में उसने मुझे जो कहा, मैं वो वर्ड टू वर्ड कोट करूँगा कि पुत्र मैं दुनिया तो हुण वन्नण वाला हाँ, मेरा कोई पता क्या नहीं, मैं किहड़े वेले तक कित्था हाँ तक है नहीं, मैं अपनी जिंदगी च कई MBBS कोई चेक नहीं कराया। इट वाज डेंजर वर्ड फॉर मी कि हम आज मुल्तान शहर के वस्त में रहते हुए वो बंदा मुझे ये लफ्ज़ कह रहा हो कि मैंने अपनी 70 साल लाइफ में किसी MBBS से चेक नहीं कराया, डिस्पेंसर से दवाइयाँ ली, चीज़ें कराई। इसी दौरान एक खातून आई जिनकी एज 50 से 55 साल थी। डॉक्टर साहब मेरे दोस्त बैठे हुए थे, उन्होंने मुझे आवाज़ चीख के बोले, उसने कहा यार वसीम इनका BP बहुत शूट कर रहा है, इनको फ़ौरन इनको कार्डियोलॉजी में कराना है। तो हमने उसी वक्त एम्बुलेंस का अरेंज कराया, उसी वक्त उनको कार्डियोलॉजी भेजा, अपने सोर्सेज का इस्तेमाल किया और अल्हम्दुलिल्लाह जितने कार्डियोलॉजी में बैठे लोग हैं या निश्तर की एमरजेंसी में बैठे हुए लोग हैं या निश्तर की हाई प्रोफाइल मैनेजमेंट है, उनका भी मैं आज इस प्लेटफॉर्म पे शुक्रिया अदा करता हूँ कि लायंस क्लब इंटरनेशनल की तरफ से गए हुए पेशेंट्स को वो इस तरह ट्रीट करते हैं जैसे एक प्राइवेट पेशेंट को देखा जा रहा होता है। वो लेडी जब जैसे कार्डियोलॉजी में पहुंची तो मैंने अपने एक दोस्त को कॉल की, उन्होंने अपना रेफरेंस, क्योंकि वो डॉक्टर थे, उन्होंने वहाँ दिया। तो उन्होंने मुझे एक बात कही, उन्होंने कहा कि अगर ये 5 मिनट भी लेट हो जाती तो इनको सीवियर अटैक हो जाना था, कि इनका BP इतना शूट कर चुका था। तो इस तरह के काफ़ी सारे चीज़ें जो हैं हमारे, और एक जो हमारा मुल्तान का एक मेजर प्रोजेक्ट आता है वो कट्टे हुए तालू होंठ वाला प्रोजेक्ट है, जो अभी पिछले दिनों हमने अल खिदमत हॉस्पिटल में हमारे मुल्तान के एक मशहूर लायंस क्लब है, क्रिसेंट लायंस क्लब, जो हर साल वो इसकी एक्टिविटीज़ करते हैं। और मैं क्रिसेंट वालों को भी मुबारकबाद पेश करूँगा, स्पेशली उनकी लीडरशिप को भी, कि वो इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम वो करते हैं। तो वो मैंने देखा, मैं एक चीफ गेस्ट की हैसियत से मैं जब वहाँ गया तो बच्चे जिनके ऑपरेट हो गए, उनकी मुस्कुराहट, उनके चेहरे पे चमक, मैं समझता हूँ कि आपके पास इससे बड़ी खुशी की कोई और चीज़ हो नहीं सकती। जब आपको किसी बच्चे की मुस्कुराहट और उस बच्चे से जुड़े हुए फैमिली माँ बाप बहन भाई, ये सब लोग जब हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते चेहरों के साथ आपके सामने आते हैं और आपको थैंक यू बोल रहे होते हैं, तो आप यकीन करें आपका दिल बाग बाग हो जाता है। वाह नाज़रीन, मालूम नहीं कौन सी बस्ती के मकी हैं, मालूम नहीं कौन सी बस्ती के मकी हैं, कुछ लोग मेरी सोच से बढ़कर भी हंसी। अभी जनाब वसीम शेख ने जिक्र किया कि वो जो तालु कटे हुए बच्चे हैं और जब उनका तालु जुड़ जाता है तो वो नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लौटते हैं, तो उनको कितनी खुशी महसूस होती होगी, उनकी फैमिली जो हैं वो किस हद तक मुसरत का इजहार करती होंगी, कितनी दुआएं करती होंगी। और यकीन ये दुआओं का सिलसिला है कि ये पाकिस्तान जो है इस तरह कायम और दायम है और ये सारा सोशल सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। तो हमारे साथ रहिएगा, एक वक्फे का वक्त हुआ जाता है और मिलते हैं फिर एक ब्रेक के बाद। मचा दे धूम। हो
जम के जमेगा। किड्स पास्ता बनाओ और सबको खिलाओ, किड्स पास्ता अब बनाते ही जाओ। गिब्स पास्ता और गिब्स रेसिपी मिक्स से डालें अपने खानों में जान। आप टाइम दें मेहमानों को, हम बनाएं आपके खानों को। Gibbs pasta, Gibbs pasta. इसकी लज्जत ऐसी जो सबके दिल को भाए, जो भी गिब्स स्विस रोल खाए इसी का हो जाए। अपना बनाना हो, किसी को मनाना हो, दिल में बसाना हो, जायका इसका छाए, खा के मुस्कुराए, जो भी गिब्स स्विस रोल खाए इसी का हो जाए। जब दूध और अंडे में मिले स्ट्रॉबेरी, वनीला और बनाना का फ्लेवर, तो बनता है मजेदार गिब्स स्विस रोल, जिसकी मिठास दिलों को मिला दे। गिब्स स्विस रोल, जो भी खाए इसी का हो जाए। किसी के दिल में घर करना बहुत मुश्किल होता है, और किसी के दिल में आप उसी वक्त घर कर सकते हैं जब आप अपने अमल से वो दिल जीत लें। और दिल आप तब जीत सकते हैं जब जीत का जज्बा हो। इसी जज्बे से सरशार हमने लगाया एक छोटा सा पौधा जो आज एक तनावर दरख्त बन चुका है, और इसकी घनेरी छांव में आपको मिल रहा है ममता की आगोश जैसा सुकून। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तनावर दरख्त जिसे आपकी पजीराई ने सेंचा। गुलिस्तान प्रॉपर्टी मार्केटिंग अपनी घनी छांव को फैलाते हुए एक और शाख के जेर साया आपको दे रहा है सोनी धरती हाउसिंग स्कीम, वो भी मुकम्मल रिहायशी सहूलियात के साथ। आपके दिल की धरती पर हमारा घर, और सोनी धरती पर आपका घर। राबिते के लिए 0300 777 200 0300 222 402। वेलकम बैक नाज़रीन। जनाब वसीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं और लायंस क्लब इंटरनेशनल की जो सरगर्मियां हैं पाकिस्तान में, उन पर गुफ्तगू हो रही है। तो जो बात अभी मेरे इल्म में आई
کہ آنکھوں کے علاج کے حوالے سے خاص طور پر لائنز کلب انٹرنیشنل کی جو سرگرمیاں ہیں وہ بھی قابل ستائش ہیں. تو وسیم شیخ صاحب اس کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے. میں آپ کو بتاؤں کہ لائنز کلب انٹرنیشنل کا جو مین فوکس ہے، باقی ساری چیزیں تو ہم کر رہے ہوتے ہیں، لیکن سائٹ فاسٹ ویژن یہ ہمارا سلوگن ہے. اور ہم لائنز کلب انٹرنیشنل کے پلیٹ فارم سے آپ جانتے ہوں گے کہ سری لنکا مشہور ہے آئس کی ڈونیشنز کے اوپر. تو لائنز کلب جو ہے دنیا میں سب سے زیادہ بڑی آرگنائزیشن جو مانی جاتی ہے، جس کی اگر آپ جانے کی جان پہچان ہے، وہ سائٹ فاسٹ کے حوالے سے ہے کہ ہمارے یہاں لوکل کیمپس سے لے کر ہمارے پاکستان میں ہمارے لائنز کے بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں جو ہم نے آئس کے اوپر بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ آئس کا کام ہو رہا ہے. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ پچھلے سال ایک کیمپ ہوا جہاں مجھے جانا ہوا، تو مجھے پتہ لگا کہ ایک 12 سالہ بچی ہے جس کی بینائی کسی بھی وجہ سے ان کے ماں باپ آپریٹ نہیں کروا پا رہے، تو وہ اس کیمپ پہ آئیں. بڑا دور دراز علاقہ تھا. آپ یہ دیکھیں کہ مظفر گڑھ سے بھی آگے ایک علاقہ ہے جتوئی جہاں مجھے جانا ہوا، دیہاتی علاقہ ہے. تو میں وہاں گیا، میں نے دیکھا. میں نے جب وہاں دیکھا کہ وہاں آپریٹ ہو رہے تھے، مجھے سامنے وہ بچی آئی. جب اس کی پٹی کھلی تو یقین کریں اس نے جب دنیا دیکھی، اس نے جب اپنے ماں باپ کو دیکھا، تو وہ بہت ایموشنل لمحے تھے جن کا میں اپنے الفاظ میں ذکر نہیں کر سکتا. تو الحمدللہ یہ نعمت ہے، آنکھیں واقعی خدا کی نعمت ہے. اور جب وہ ہماری آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور جب ہم ان کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو ہمارے دل کو سکون آ جاتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو سیفٹی اویئرنیس ہے یا روڈ ایکسیڈنٹس کے معاملات ہیں، اس پر بھی آپ کی نظر ہے؟ جی، میرا جو اپنا تھیم ہوگا 2022-23 میں، تو میں اس میں روڈ سیفٹی اویئرنیس پہ میں نے کام کرنا ہے. آئے گئے آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے یہاں اتنی بری حالات ہیں روڈ ایکسیڈنٹ کے کہ لوگ ہیلمٹس نہیں پہنتے ہیں، لوگوں کا کوئی ایجوکیشن نہیں ہے روڈ کے حوالے سے. روڈ پہ چلتے چلتے اب آپ یہ دیکھیں بندہ گرا، سر پہ چوٹ لگی، وہ اللہ کو پیارا ہو گیا، تو ہم یہ کہتے ہیں جی وہ گرا تھا، وہ چوٹ لگی. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ روڈ پہ چلنے کے لیے بھی ہمیں چیزوں کی ضرورت ہے، سیفٹی. میں دنیا کے دوسرے ممالک میں جب جاتا ہوں دیکھتا ہوں تو لوگ جب اپنی بائیسیکل پہ بھی ہوتے ہیں تو انہیں پوری سیفٹی لی ہوتی ہے، ہیلمٹ پہنا ہوتا ہے، گلوز پہنے ہوتے ہیں، اپنی نیز کو کور کیا ہوتا ہے، انہوں نے پورا سیفٹی معیار کیے ہوتے ہیں. لیکن جب میں اپنے ملک میں آتا ہوں تو یہاں ون ویلنگ کا کلچر بہت عام ہے. یہاں گاڑیوں کی بے دریک سپیڈ کو دیکھا جاتا ہے. اگر ہم 2-4 منٹ لیٹ بھی ہو جائیں تو ایکسکیوز کیا جا سکتا ہے، اس لمحے سے بچا جا سکتا ہے جس لمحے میں آپ اپنے پیچھے والے چھوڑ کے جانے والوں کے لیے دکھ کرتے ہیں. میں ایک دفعہ نشتر ایمرجنسی میں اپنے ایک دوست ڈاکٹر ہیں ان کے پاس گیا، تو ہم چائے پی رہے تھے تو بھاگا ہوا ایک بوڑھا شخص آیا، اس کا ایک ہی بچہ تھا. تو جب ہم نے اس کی پوری تفصیل دیکھی، جا کے اس کو چیک کیا تو پتہ لگا کہ اس نے رینٹ کی موٹر بائک لی ہوئی تھی. رینٹ کی موٹر بائک پہ وہ صرف ون ویلنگ کے لیے، اور اس کے بعد جو معاملات اس کے ماں باپ نے فیس کیے میں وہ وقت نہیں بھول سکتا. تو اسی لیے میں نے اپنے پروگرام میں بھی میں نے یہ لکھا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، مدد کے ساتھ، دوستوں کی اویئرنیس کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ میں جتنے لوگوں تک یہ پیغام پہنچا سکوں. اگر ایک بھی جان بچ جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ میں سمجھوں گا کہ میں نے اپنے حصے کا کام کر دیا ہے. آپ ماشاءاللہ بہت سارے ممالک تشریف لے گئے سماجی حوالوں سے بھی، تو وہ بھی ذرا تھوڑا سا ہمارے ناظرین سے شیئر کیجیے گا. میں بڑا اچھا آپ کو بتاتا ہوں، لائنز کلب کے حوالے سے ہی 2018 میں مجھے US سے جانے کا اتفاق ہوا. تو میں لاس ویگاس میں تھا، تو ہم اپنے کنونشن سینٹر کی طرف جانب رواں تھے. میرے ساتھ میرے ایک دو اور دوست بھی تھے جو مجھ سے بھی زیادہ ینگ تھے.
تو اسی مونو ریل کے اندر ایک فیملی تھی جو آسٹریلیا سے آئی ہوئی تھی. تو اس فیملی میں گرینڈ فادر, فادر اینڈ دین سن. تو وہ ساری فیملی, ان کے بچے سارے بیٹھے ہوئے تھے. تو گرینڈ فادر واز آلسو آن سیم پورٹ فولیو. تو مجھے کہنے لگے جینٹل مین آر یو لائن. تو ہماری یہ پن ہوتی ہیں, ہماری یہ پن جو لائنس کی پن ہماری پہچان ہوتی ہے. تو میری پن لگی ہوئی تھی. تو میں نے کہا جی یس سر آئی ایم لائن. ویئر یو فرام؟ میں نے کہا جی آئی ایم فرام پاکستان. اٹس ٹو ینگ, یو آر ان لائن. ان اوور کنٹری when we left our work and jobs then we start lainism. تو میں ہنس پڑا. میں نے کہا جی میں پچھلے 16 سال سے میں لائنزم میں ہوں. تو میں بہت ارلی ایج میں لائنزم میں آیا. تو میں دیکھا الحمدللہ ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہماری تربیت ایسی ہوئی ہے کہ لوگ ان کے جو ان کا بیٹا تھا, جو ان کا سب سے چھوٹا جو بچہ تھا وہ 8 سال کا تھا. تو آپ ان کی ایجز آپ اندازہ لگا لیں. تو ہمیں الحمدللہ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے بھی ہمیں اس چیز کا پورا وہ ہے ایڈوانٹیج ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہر بچے میں, ہر بڑے میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی خدمت انسانیت ڈالی ہوئی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ جو لائنس کلب انٹرنیشنل ہے, کوئی شخص اگر اس کی رکنیت لینا چاہے یا آپ کا ممبر بننا چاہے تو اس کے لیے کیا شرائط ہیں؟ دیکھیں لائنس کلب میں نے آپ کے چینل پہ آپ کے سامنے آلریڈی اپیل بھی کر چکا ہوں کہ ہمیں اپنے ملک کی خاطر, اپنے ملک کے جھنڈے کی خاطر ہمیں بڑھ چڑھ کر لائنزم میں آنا چاہیے. اس سلسلے میں نے اپنی ممبرشپ گروتھ پروگرام میں نے آغاز کیا ہوا ہے اور اس کا چیئرمین اور کو چیئرمین بھی ہیں. میرے چیئرمین ممبرشپ گروتھ پروگرام خواجہ نعمان صدیقی صاحب ہیں اور کو چیئرمین خواجہ شعیب سعید صاحب ہیں. تو اس پہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. آپ ہم سے رابطہ کریں, ہمارے چیئرمین سے رابطہ کریں, ہمارے کسی بھی ممبر سے آپ رابطہ کریں. جسٹ آپ ایک کال کریں, ہم آپ کو آپ کے گھر بیٹھے ہوئے آپ کو ممبرشپ پرووائڈ کر دیں گے. آپ کے صرف ایک ٹیکسٹ کی ضرورت ہوگی, آپ کا نام, آپ کا ای میل آئی ڈی اور آپ کی ڈیٹ آف برتھ. اس کے ڈیوز ہوتے ہیں جو ہر 6 مہینے بعد بھی پے کیے جا سکتے ہیں, جو بہت نامنل سے ہیں. اتنے میں تو آپ اپنا ایک وقت کا کھانا بھی کھا سکتے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر آپ خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی ابھی سے تربیت دیں تاکہ وہ خلق انسانیت کے لیے آپ کے شانہ بشانہ کام کر سکیں. آپ نے بڑا اچھا کیا کہ اس سلسلے میں ہمارے ناظرین کو آگاہ کیا, وگرنہ عموماً عام آدمی کے ذہن میں تصور یہ ہے کہ لائنس کلب جو ہے شاید وہ ایک مہنگا پلیٹ فارم ہے اور ہر شخص جو ہے وہ اس کا ممبر نہیں بن سکتا. لیکن آپ نے جو بات کی اس سے مجھے لگتا ہے کہ ناظرین جو ہیں اب یقیناً اس طرف سوچیں گے کہ لائنس کلب میں ہر شخص جو ہے وہ اس کا ممبر بن سکتا ہے. جی بالکل, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. بڑے نامنل سے اس کے چارجز ہیں اور 30 جون تک اس کی ممبرشپ ویور بھی ہے. آپ جتنا جلدی سے جلدی آپ اس میں آپ آئیں گے, آپ صرف 6 مہینے کے ڈیوز دیں گے, وہ چند ہزار روپے ہیں, کوئی زیادہ اس کی وہ نہیں ہے. اور اگر آپ سال کے ڈیوز بھی دیں گے تو وہ بھی اگر آپ پوری فیملی ایک کھانا کھانے جاتی ہے 4-5 بندے تو اس ٹیبل کے اتنے پیسے بن جاتے ہیں جتنے آپ کے 1 سال کی ڈیوز ہے. اور وہ 1 سال کے ڈیوز میں سے بھی LCIF کو اس کا پوشن جاتا ہے, جو آپ کے لیے ایک بھی اس شخص کی مدد جس کو آپ کی ضرورت ہے اگر آپ کر دیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی زندگی امر ہو جائے گی. ناظرین, آپ جناب وسیم شیخ صاحب کی گفتگو سن رہے ہیں اور میں جناب وسیم شیخ صاحب کی خدمت میں گزارش کرنے جا رہا ہوں کہ پروگرام کے آخری لمحات ہیں تو وہ جو ان کا لائنس کلب انٹرنیشنل کا تجربہ ہے سماجی خدمات کے حوالے سے یا اس کے علاوہ بھی ان کی زندگی کا جو نچوڑ ہے تو وہ آپ ناظرین تک پہنچائیں گے. تو وسیم بھائی کوئی خصوصی پیغام ہمارے ناظرین کو عطا کیجیے. میں نے لائنس کلب انٹرنیشنل میں نے الحمدللہ جو اپنی لائف میں رزلٹ لینے تھے
میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کر دیتا ہوں. رمضان شریف میں الحمدللہ ہر بندہ اپنی استطاعت کے مطابق زکوٰۃ، خیرات، صدقات کرتا ہے. ہم نے لائنس کلب کے پلیٹ فارم سے ہم نے ایک موٹیو بنایا ہوا ہے کہ ہم پہلے عشرے میں ہم راشن ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، دوسرے عشرے میں ہم کپڑے غریب اور نادار لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور جو تیسرا عشرہ ہوتا ہے جو بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، جو بخشش کا جس کو کہا جاتا ہے، اس میں ہم کوک فوڈ ہم مختلف ہاسپٹلز میں ہم دینے کے لیے جاتے ہیں. میں پچھلے 8-10 سال سے میں وہ جا رہا ہوں، اور پچھلے 3 سال سے میں اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے جاتا ہوں، اپنے بھتیجوں کو ساتھ لے کے جاتا ہوں. میرے چھوٹے بھائی اس میں پورا وہ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے گھر میں ایک پورا انوائرمنٹ بنا ہوتا ہے. میں اپنے گھر کی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ ہمارے لائنس کے ہر گھر میں ایسا ہوتا ہے. ہم پاکستان میں تقریباً جتنے بھی لائنس ہوتے ہیں وہ اس پورے رمضان میں ایسا کام کر رہے ہوتے ہیں. ہم یہ تربیت بھی کر رہے ہوتے ہیں اپنے بچوں کی کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ اپنے لیے بھی کرنا ہے اور ہمارے لیے بھی کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں الحمدللہ کامیاب ہوں، اور میں خوش ہوں، اور میں بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ میں لائنس کلب انٹرنیشنل کی تنظیم کو پاکستان میں لیڈ کرنے کے لیے، پورے ڈسٹرکٹ کو لیڈ کرنے کے لیے جا رہا ہوں. جہاں ایک بھی اچھا کام ہوگا میں سمجھتا ہوں میری زندگی امر ہو جائے گی. جناب وسیم شیخ، آپ ہمارے پروگرام اہل قلم میں تشریف لائے. آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ لائنس کلب انٹرنیشنل کی جو سماجی سرگرمیاں ہیں ان پر گفتگو کی. میں بار دیگر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ. اور ناظرین، یہ خدمت خلق کا سفر ہے جس میں ہم بھی قدم بڑھا کر جناب وسیم شیخ کے ساتھ اس کارواں میں شامل ہو سکتے ہیں، اور یہ قطرہ قطرہ دریا بن جاتا ہے. اسی طرح سماجی ایکٹیویٹیز آگے بڑھتی ہیں. اور میں راجہ کوثر سعیدی پروگرام اہل قلم سے اس شعر کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ جہاں رہے گا وہیں روشنی لٹائے گا، جہاں رہے گا وہیں روشنی لٹائے گا، کسی چراغ کا اپنا مکان نہیں ہوتا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies.